अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एट 4 में मैं आज़म अली ख़ान। सबसे पहले हेडलाइंस पर नज़र डालेंगे। महाराष्ट्र की 29 बल्दियात के मिन जुमला 20 से ज़्यादा कॉरपोरेशंस पर बीजेपी की क़ियादत वाले इत्तेहाद का कब्जा। बीएमसी पर ठाकरे ख़ानदान की इजादारी ख़त्म। कांग्रेस का नाक़िस मुज़ाहरा। महाराष्ट्र के बल्दी इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का शानदार मुजाहरा। बीएमसी में खुला खाता। औरंगाबाद में 30, अमरावती में 11, मालेगांव में 24, नांदेड़ में 10 से ज्यादा वार्ड पर कामयाबी। सब्ज परचमों के साथ जश्न। बीजेपी हिंदू सकाफती विरसे को तबाह कर रही है। आज तक किसी मुल्क ने अपने सकाफती विरसे को ऐसा तबाह नहीं किया। अखिलेश यादव की मोदी और योगी हुकूमत पर तनकीद। ओडिशा के बालासोर में मुस्लिम नौजवान को हुजूमी तशद्दुद में हलाक कर दिया गया। काइट फेस्टिवल मुस्तकबिल में कौमी फेस्टिवल बनेगा। अवाम को मजबूत किया जाएगा। दिल्ली में वज़ीर दाखिला अमित शाह का खिताब। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने आदिलाबाद जिले में चारकापुराटा बैरेज पंप हाउस का किया इफ्तिताह। मुबैय्यना इनहराफ करने वाले अरकान असम्बली से मुतालिक 2 हफ्तों में क़तई फैसला लें। सुप्रीम कोर्ट की स्पीकर को सख्त हिदायत। हैदराबाद के मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस की तलाशी मुहिम और फ्लैग मार्च। अमन मुतासिर करने वालों को सख्त इंतबाह। ईरान से मुतालिक अमरीका के मौक़िफ़ पर अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल में मुख्तलिफ ममालिक का इज़हार तशवीश। जारियत की तो फैसला कुन जवाब देंगे। ईरानी मंदूब का इंतबाह। नोबेल इनाम याफ्ता वेनेजुएला की जहदकार मचाडो ने की ट्रंप से मुलाकात। मेडल के हवाले। पहलवी को ईरान के अवाम कबूल करेंगे या नहीं, ट्रंप जवाब देने से कासिर। महाराष्ट्र के 29 बल्दियात के इंतखाबात के नताइज में बीजेपी को शानदार कामयाबी मिली है। बीएमसी पर भी बीजेपी की क़ियादत वाली महायुति इत्तेहाद का कब्जा हो गया। ठाकरे ख़ानदान को कामयाबी नहीं मिल पाई। दूसरे बल्दियात से भी बीजेपी को कामयाबी मिली है। बीएमसी में बीजेपी के 227 वार्ड्स के मिन जुमला बीजेपी और शिवसेना शिंदे ग्रुप को 120 से ज़्यादा वार्ड्स पर कामयाबी मिली, जबकि उद्धव ठाकरे ग्रुप, एमएनएस और शरद पवार ग्रुप को 70 वार्ड्स पर कामयाबी मिलती नजर आ रही है। कांग्रेस को 12 पर कामयाबी मिली है। महाराष्ट्र के थाने में भी बीजेपी और इसके इत्तेहादी कामयाब हुए हैं। पुणे, नागपुर, नासिक, थाने, नवी मुंबई से भी बीजेपी को शानदार कामयाबी मिली। वज़ीर आला फडणवीस ने पार्टी के जीतने वाले कॉरपोरेटर्स को मुबारकबाद दी। कांग्रेस इंतखाबात में काफ़ी पीछे रह गई। महाराष्ट्र के बल्दी इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कई कॉरपोरेशंस में फतेह के झंडे गाड़े हैं। दोपहर 4 बजे तक मौसूला इत्तलात के मुताबिक मुख्तलिफ कॉरपोरेशंस में मजलिस 100 वार्ड्स पर कामयाबी की तरफ बढ़ रही है। औरंगाबाद में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को 30 से ज़्यादा वार्ड्स पर कामयाबी मिलना यकीनी है। मालेगांव में 25 से ज़्यादा, मुंबई बीएमसी में तकरीबन 10, नांदेड़ में 12, अमरावती में 11, शोलापुर, परभनी में भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने शानदार कामयाबी हासिल की। चंद्रपुर, अमरावती से भी मजलिस को शानदार कामयाबी मिली है। अमरावती में मजलिस ने 11 वार्ड्स पर कामयाबी हासिल की। आज सुबह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार खास तौर पर औरंगाबाद में कामयाबी की तरफ बढ़ते देखे गए हैं। धोले में मजलिस के अब तक 8 उम्मीदवार कामयाब हो चुके हैं और पैनल 15 के तमाम 4 उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। मुंतखबा उम्मीदवारों ने सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी और महाराष्ट्र के मजलिस के सदर इम्तियाज़ जलील से इजहार तशक्कुर किया है।
जीतने वाले कॉरपोरेटर्स ने आवाम की खिदमत के लिए काम करने का अज़्म ज़ाहिर किया। औरंगाबाद, मालेगांव, नांदेड़, मुंबई और दूसरे महाराष्ट्र के अजला से मजलिस की कामयाबी पर जश्न मनाया जा रहा है। हुक्मरानी से, भेदभाव से। देखो भाई, जीत है ना लोगों की हुई, मेरी नहीं, अकेले की हुई है। ये पूरे चिता कैंप की जीत है और जो हमारे मुद्दे थे वो सब पे हम लोग काम कर रहे हैं। अब क्या जो पहले आपने 2.5 साल काम किया था, क्या कहें उसी का नतीजा है और आगे क्या? जो 2.5 साल हम लोग ने काम किए थे ना, उसके बाद और खराब हालत हुए हमारे चिता कैंप के। तो सबसे पहले वो सब नाले, गटर, पानी वगैरह करके उसके बाद में जो लोगों के परेशानी है, जो मसले हैं वो हल करते हैं। आप महिला हैं तो किस तरह महिलाओं के लिए भी आप काम करते हैं? देखो, जो मेरे से हो सके, जो महिलाओं के लिए हो सके, हम वो काम पूरा करेंगे। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, उसके हबीब का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे कामयाब किया और तमाम वार्ड के लोगों का जिन्होंने वोट दिया नहीं दिया, मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये जीत नहीं है, जिम्मेदारी है। इंशाल्लाह 5 साल, आने वाले 5 साल में इन जिम्मेदारियों को अल्लाह मुझसे निभाने की कुव्वत देवे। मैं इन दुआओं के साथ जो है आगे बढ़ना चाहता हूँ। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। उत्साह क्या है, बस 5 साल मुझसे जो काम, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे मिली है, जो आपने मुझ पर भरोसा किया है, मैं उस भरोसे को निभाऊं, बस इतना ही अल्लाह से दुआ करूंगा। उत्साह तो उस वक्त होगा जब मेरे वार्ड के हालात सही हो जाए। इंशाल्लाह उत्साह उस वक्त करेंगे। अभी सिर्फ काम करना है, सिर्फ काम करना। चलिए, मैं औरंगाबाद शहर की आवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारी सबकी दुआओं को कबूल किए। हम हमारे पार्टी के सदर जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, अकबरुद्दीन अवैसी साहब, मजलिस के तमाम जिम्मेदारान और इस शहर की वो आवाम जिसने पिछले 10-12 सालों से मजलिस का भरपूर साथ दिया है, और उन्हीं की दुआओं, उन्हीं की ताकतों की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हम 30 से ज़्यादा सीटें हासिल कर चुके हैं और इंशाअल्लाह हमारा आंकड़ा जो है वो हम 33 सीटें हम जीत रहे हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी के बाद अगर कोई दूसरा पक्ष यहाँ पर सबसे मजबूत साबित हुआ है तो वह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन साबित हुआ है। और हमें खुशी है, हम आवाम का तहे दिल से सर झुकाकर उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि वो लोगों ने एक मरतबा फिर मजलिस के ऊपर भरोसा जताया और ऐसे ऐसे आम लोगों को जो हमने टिकट दिया, वो लोग आज मजलिस के टिकट के ऊपर चुन के आए हैं। हम उन्हें भी मुबारकबाद देते हैं और उम्मीद करते हैं कि औरंगाबाद शहर के विकास के लिए हम कटिबद्ध रहेंगे। हम पूरी कोशिश करेंगे शहर के अंदर अच्छा विकास हो और भारतीय जनता पार्टी जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन के आई है, वो शहर के लिए अगर कुछ अच्छे फैसले लेती है तो हम उनका साथ देंगे, और अगर नहीं लेती है तो हम एक विरोधी पक्ष का जो रोल होना चाहिए वो बखूबी अच्छी तरीके से निभाएंगे। देखिए, एक बहुत बड़ा तमाचा ये कह लीजिएगा जूता मारी है उन तमाम सियासी पार्टियों को जिन्होंने अपने रिश्तेदारों को, अपने घर वालों को टिकट दिया। अगर संजय सिरसाट अपने बेटे और बेटी के लिए करोड़ों रुपया खर्च नहीं करता तो शायद उनका बेटा और बेटी भी घर पर बैठते, लेकिन तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं ने अपने बेटे को, अपने भाई को, अपने बाप को, अपने बीवी को, अपने बेटी को, हर एक को टिकट दिया। नतीजा क्या हुआ कि लोगों ने एक पैगाम दिया है कि हम सिर्फ गोटियां खेलने के लिए नहीं है, हम सिर्फ है तो चद्दर बिछाने के लिए, शतरंजियां बिछाने के लिए नहीं है, हम भी पार्टी के मजबूत लोग हैं, हमें भी टिकट मिलना चाहिए करके। एमआईएम एक वाहिद पार्टी थी जिसने ना किसी घर वाले को ना किसी रिश्तेदार को दिया। हमने आम लोगों में से लोगों को उठाकर, और जो पार्टी के बारे में हमारे ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि एमआईएम जातिवादी पार्टी है, आज कितनी सारी हिंदू महिलाओं को हमने चुना कर लाया है, एसटी समाज की महिलाओं को हमने चुना कर लाया है, दलित समाज के हमारे कितने सारे भाइयों और बहनों को हम लोगों ने चुना कर लेके आया है। तो ये एक औरंगाबाद शहर की जीत है, हम ये समझते हैं। समाजवादी पार्टी सरबराह अखिलेश यादव ने कहा कि बीजेपी के लोग मंदिरों के इन्हिदाम में मुलविस हैं। अखिलेश यादव का कहना था कि आज तक हिंदुस्तान की सरजमीन पर
اتنے مندر کسی نے منہدم نہیں کیے ہوں گے جتنے بی جے پی کے اقتدار میں کیے گئے ہیں۔ کوئی بھی ملک اپنے ثقافتی ورثے کو تحفظ کرتا ہے، یہاں پر بی جے پی اتر پردیش میں ثقافتی ورثے کو تباہ کر رہی ہے۔ انہیں دنیا کے دوسرے دیش دیکھنے چاہیے۔ وینس، وہاں گلیوں کو کیسے انہوں نے ویسے ہی کا ویسے مینٹین کیا ہے۔ فرانس میں بھی کئی پرانے شہر ہیں، انگلینڈ میں بھی ہیں، یورپ میں کئی شہر ایسے ہیں جنہوں نے اپنی ہیریٹیج، وراثت کو کیسے سرکشت رکھا ہے۔ تو وہ کام کرنا چاہیے، یہ نہیں کہ اپنے لوگوں کو لابھ دینے کے لیے اور زمینوں پہ قبضہ کرنے کے لیے اور مندر کے چندے کو قبضہ کرنے کے لیے کچھ نیا پلان بنا رہے ہوں۔ یہ تو آپ کا سارا مال گیا ہے، وہ سارا دکانوں کا علاقہ۔ پی ڈی پی لیڈر سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے کہا کہ ہندوستان اور ایران کے درمیان دیرینہ اور نزدیکی تعلقات رہے ہیں، لیکن جب سے بی جے پی اقتدار میں آئی ہے ملک کا خارجی نظام تبدیل ہو گیا ہے۔ جہاں کہیں بھی مسلم ملک کے ساتھ امریکہ تنازع کھڑا کرتا ہے، ہندوستان خود کو الگ تھلگ کر لیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے عوام کو اپنی حکومت کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے۔ دوسری طرف سری نگر میں ایرانی حکومت اور عوام کی حمایت میں مظاہرہ کیا گیا۔ جمعہ کی نماز کے بعد عوام کی بڑی تعداد سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی اور قاسم سلیمانی کی تصاویر کے ساتھ امریکہ کے خلاف احتجاج کرتی نظر آئی۔ امریکہ کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ ایران میں مقیم ہندوستان کے طلباء نے ایک بیان جاری کیا ہے اور بتایا ہے کہ وہ تمام محفوظ ہیں۔ سرپرستوں سے کہا گیا ہے کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے ہی انٹرنیٹ اور فون کی خدمات بحال ہو جائیں گی وہ ان کے ساتھ رابطے میں آ جائیں گے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آج تیسرے بین الاقوامی کائٹ فیسٹیول کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر خطاب کیا۔ وزیر داخلہ نے کہا کائٹ فیسٹیول پورے ملک کے عوام کو مربوط کرتا ہے، مستقبل میں یہ ایک قومی فیسٹیول بن جائے گا۔ یو پی کانگریس کے صدر اجے رائے نے کہا کہ یوگی مودی حکومت کاشی کے ثقافتی ورثے کو تباہ کر رہی ہے۔ اجے رائے نے کہا بابا وشوناتھ کوٹ کے پاس شاپنگ مال قائم کیا گیا ہے اور اس کے لیے ہزاروں سال پرانی مندروں کو منہدم کر دیا گیا، جبکہ اکشایاوت درخت کو بھی کاٹ دیا گیا ہے۔ حکومت کے اس اقدام سے مندروں کو نقصان پہنچا ہے۔ اڑیسہ کے بالاسور میں مسلم شخص کو ہجومی تشدد کا نشانہ بناتے ہوئے ہلاک کر دیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ شیخ مکرم محمد JSR کا نعرہ لگانے پر اسے زور دیا گیا اور پھر پلاسٹک کے پائپ سے زد و کوب کیا گیا۔ ابھی تک اس شخص کے خلاف کیے گئے ظلم کو لے کر کوئی کارروائی کی اطلاع نہیں ملی۔ یہ واقعہ چہارشنبے کو صدر پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا۔ ہندوتوا گروپ کی طرف سے ہی اس واقعے کا ویڈیو جاری کیا گیا ہے۔ زخمی حالت میں شیخ محمد کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا تھا، لیکن علاج کے دوران اس کی موت ہو گئی۔ پولیس نے اس واقعے کے سلسلے میں باپو، پون، پنٹو، نیپالی اور تلنگانہ کے چنو کی حیثیت سے شناخت کی ہے، تاہم ابھی اس سلسلے میں مزید کارروائی کی اطلاع نہیں ملی۔ جھارکھنڈ میں مغربی بنگال مرشد آباد کے ورکر علاء الدین شیخ کی ہلاکت کے خلاف احتجاج کیا گیا ہے۔ مقامی مظاہرین نے نیشنل ہائی وے 12 اور ریلوے اسٹیشن ٹریک کے ٹائر جلا کر بلاک کر دیا ہے۔ اس موقع پر نعرے بازی بھی خوب کی گئی۔ کشیدگی کو دیکھتے ہوئے پولیس نے چوکسی اختیار کی ہے۔ کرناٹک کے نائب وزیر اعلیٰ ڈی کے شیوا کمار دلی پہنچ گئے ہیں۔ میڈیا نے جب کرناٹک کے ایئرپورٹ پر راہل گاندھی سے تنہائی میں ہوئی ملاقات اور وزیر اعلیٰ کے عہدے کی تبدیلی سے متعلق سوال کیا تو شیوا کمار کا کہنا تھا کہ وہ تمام بات چیت کو میڈیا کے سامنے لانا نہیں چاہتے ہیں۔ کانگریس پارٹی ترجمان پون کھیڑا نے عام آدمی پارٹی کے آئیڈیالوجی کو لے کر سوال اٹھائے ہیں۔ پون کھیڑا نے کہا کانگریس پارٹی مہاتما گاندھی، سردار پٹیل اور مولانا آزاد کی آئیڈیالوجی پر چلتی ہے۔ بی جے پی گوالکر، ساورکر اور گوڈسے کی آئیڈیالوجی کو اپناتی رہی ہے، لیکن عام آدمی پارٹی نے جس طرح سے پنجاب میں میڈیا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا ہے، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ نریندر مودی کی آئیڈیالوجی پر چلتی ہے۔ پنجاب کیسری ایک قدیم اخبار ہے، مسلسل اس کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ پون کھیڑا نے کہا کہ اگر نریندر مودی کی آئیڈیالوجی پر چلنا تھا تو پھر الگ پارٹی کیوں بنائی، بی جے پی میں ہی شامل ہو جاتے۔
जम्मू कश्मीर उधमपुर की श्रीनगर कौमी शाहराह पर और गुलमर्ग में पुलिस की तरफ से तलाशी मुहिम अंजाम दी गई। 26 जनवरी की आमद के पेश नज़र वादी के मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस की तरफ से चौकसी इख्तियार की गई है। गुलमर्ग में डिजास्टर रिस्पांस टीम की तरफ से ड्रिल भी की गई। हरिद्वार के हरकीपुर इलाके में नए पोस्टर्स देखे गए, जिस पर तहरीर नजर आई कि गैर हिंदू का यहां आना मना है। कई मकामात पर हरकीपुर के इलाके में इस तरह के पोस्टर्स देखे गए। ये पोस्टर्स किसकी तरफ से लगाए गए अभी ये वाज़ेह नहीं हो पाया है। तमिलनाडु के नायब वज़ीर आला उदयनिधि स्टालिन ने जलीकट्टू का मदुराई में इफ्तिताह अंजाम दिया। फिल्म अदाकार सूरी भी इस मौके पर मौजूद थे। आज से जलीकट्टू का मदुराई में आगाज हुआ है। इस सिलसिले में गैर मामूली इंतजाम किए गए हैं। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने आदिलाबाद जिले के बोराज मंडल हाथीघाट के पास चानकापोराटा लिफ्ट इरिगेशन स्कीम का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर वज़ीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी, जिले के इंचार्ज वज़ीर जे कृष्णा राव, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर राजश्री शाह, आदिलाबाद के MLA पायल शंकर और दीगर ओहदेदार मौजूद थे। तेलंगाना के वजीर सयाहत जोपल्ली कृष्णा राव ने हॉट एयर बैलून फेस्टिवल का गोलकुंडा किले के पास इफ्तिताह अंजाम दिया है। खानदानों, नौजवानों, बच्चों को इस फेस्टिवल में हिस्सा लेने की दावत दी है। रियासती वजीर ने कहा कि इस तकरीब को आवाम के लिए डिज़ाइन किया गया और आवाम को इसमें बड़ी तादाद में शिरकत करनी चाहिए। जोपल्ली कृष्णा राव में उन्होंने गुब्बारे में सफ़र किया। उन्होंने कहा कि आसमान पर यह गुब्बारे तेलंगाना की सयाहत की नई बुलंदियों की अलामत हैं। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अपने काबिनी रुफ़क़ा के हमरा साबिक़ मरकज़ी वज़ीर और कांग्रेस लीडर जयपाल रेड्डी को उनके 84वीं यौम पैदाइश के मौके पर खिराज पेश किया है। रेवंत रेड्डी ने निकलेस रोड पर वाक़ जयपाल रेड्डी की समाधि पर फूल डाले। इस मौके पर रियासती वज़ीर पी श्रीनिवास रेड्डी, पूनम प्रभाकर, जय कृष्णा राव, हुकूमत के मुशीर वी नरेंद्र रेड्डी, पार्टी के अरकान मुक़न्नना मौजूद थे। BRS पार्टी के रुकन असम्बली और साबिक़ वज़ीर टी श्रीनिवास यादव ने बताया कि सिकंदराबाद के वजूद और इज़्ज़त नफ्स के लिए हफ्ते की सुबह 9 बजे रैली निकाली जाएगी। श्रीनिवास यादव ने बताया कि सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से MG रोड गांधी के मुजस्समे तक रैली निकाली जाएगी। उन्होंने सिकंदराबाद के आवाम से रैली में शिरकत की अपील की है। सुप्रीम कोर्ट ने मुबैना इनहराफ करने वाले अरकान असम्बली से मुतालिक रियासती स्पीकर की सरजनिश की है। हिदायत दी है कि 2 हफ्तों के अंदर इनहराफ करने वाले अरकान असम्बली से मुतालिक फ़ैसला लिया जाए। जस्टिस संजय कारोल और जस्टिस AG मसीह की बेंच ने इससे पहले स्पीकर को इनहराफ करने वाले अरकान असम्बली से मुतालिक 3 महीनों में फ़ैसला लेने की हिदायत दी थी। आज शब मेराज, ट्रैफिक की मौसर बहाली, अवामी सलामती के लिए मुख्तलिफ फ्लाई ओवर्स को बंद रखा जाएगा। पुलिस की तरफ से जारी करदा पुलिस नोट के मुताबिक आज यानी जुमा की रात 10 बजे से 17 जनवरी के दरमियानी शब तक नेकलेस रोड भी बंद रहेगी। सिर्फ ग्रीनलैंड फ्लाई ओवर, PVNR एक्सप्रेसवे और लंगर हाउस फ्लाई ओवर खुले रहेंगे। ज़रूरत के मुताबिक से भी बंद किया जा सकता है। जंगम में डिवीजन GHM छावनी गुंबद की मस्जिद के पास सड़क पर गंदे पानी के बहने से आवाम को मुश्किलात पेश आ रही हैं। मुकामी आवाम ने बताया कि इस सिलसिले में बल्दी हुक्काम को भी तवज्जो दिलाई गई है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। आवाम ने फौरी इस सिलसिले में अरबाब मजाज से तवज्जो देने की अपील की। BRS पार्टी लीडर M कृषांक ने साबिक आलमपुर कांग्रेस रुकन असम्बली संपत कुमार पर कमीशन का संगीन इल्ज़ाम लगाया है। कृषांक ने कहा कि मीडिया के नुमाइंदों पर गैर कानूनी मुकदमे दर्ज किए गए हैं।
خصوصی ٹیم تشکیل دی جاتی ہے لیکن کمیشن مانگنے والے لیڈر کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی۔ آخر کیوں کانگریس کے سابق رکن اسمبلی کے خلاف اب تک کارروائی نہیں کی گئی ہے؟ حیدرآباد میں ٹپا چبوترا اور کلسوم پورہ کے علاقے میں گولکنڈہ ڈی سی پی چندرا موہن اور گوشا محل اے سی پی سدرشن کی نگرانی میں تلاشی مہم انجام دی گئی۔ امن و قانون کی برقراری، قانون کی بالادستی کے لیے پولیس کی طرف سے شہر میں چوکسی اختیار کی جا رہی ہے۔ پرانا پل میں پیش آئے واقعے کو لے کر بھی پولیس پوری طرح سے چوکس ہے، شرپسندوں پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ کامٹی پورہ پولیس اسٹیشن حدود اور پرانا پل کے آس پاس کے علاقوں میں جمعہ کے پیش نظر پولیس کی طرف سے فلیگ مارچ کیا گیا۔ پرانا پل کے حالیہ واقعے کے تناظر میں عوام میں امن و قانون کا اعتماد بحال کرنے کے لیے فلیگ مارچ کیا گیا۔ پولیس کے مختلف دستوں کے علاوہ گھڑ سوار پولیس دستہ بھی اس میں شامل تھے۔ حیدرآباد کے نواحی علاقے مٹپلی پولیس اسٹیشن حدود میں سارقوں نے جمعرات کی رات تقریباً 12 مکانات میں سرقے کی سنگین وارداتیں انجام دی ہیں۔ کار میں آئے سارقوں نے منظم طریقے سے 12 مکانات میں قفل شکنی کے ذریعے سرقے کی وارداتیں انجام دیں، فرار ہو گئے۔ تاہم ابھی اس سلسلے میں نقصان کا پتہ نہیں چل پایا۔ مقامی پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ اکثر سنکرانتی کے موقع پر سرقے کی وارداتیں پیش آتی ہیں۔ پولیس کی طرف سے بار بار عوام کو اس سلسلے میں آگاہ بھی کیا جا چکا ہے۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی نے کہا ہے کہ ہم کشیدگی چاہتے ہیں نہ تصادم، تاہم جارحیت کی گئی تو فیصلہ کن جواب بھی دیں گے۔ سلامتی کونسل اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے امیر سعید نے کہا کہ امریکہ کا ایران کے معاملے پر سلامتی کونسل اجلاس بلانا شرمناک ہے۔ ادھر روسی مندوب نے امریکہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ امریکی بیانات کسی بھی ملک کی سالمیت کے خلاف اور اندرونی معاملات میں مداخلت ہیں۔ اقوام متحدہ میں روس کے مستقل نمائندے نے کہا کہ ایران کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے کے بجائے اجلاس عالمی امن کے لیے بلایا جانا چاہیے تھا۔ اقوام متحدہ میں چینی مندوب نے کہا کہ امریکہ ایران پر طاقت کے استعمال کی کوشش فوری ترک کر دے گا، اور چین نے یہ کہا ہے کہ امریکہ ایران پر طاقت کے استعمال کی کوشش فوری ترک کر دے، اور چینی مندوب نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ ایران کو مسلسل طاقت کی استعمال کی دھمکیاں دے رہا ہے، جس سے مشرق وسطی میں ایک اور جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ نوبل انعام یافتہ وینزویلا کی جہدکار ماریا کورینا مچاڈو نے امریکی صدر ٹرمپ سے بند کمرے میں ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کی مچاڈو نے بتایا کہ ان کا نوبل امن انعام کا میڈل پریزیڈنٹ ٹرمپ کو دیا ہے، تاہم انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ اس ملاقات میں وینزویلا کی قیادت کو لے کر بھی کوئی بات ہوئی ہے۔ امریکہ کے اقوام متحدہ کے سفیر نے کہا کہ صدر ٹرمپ اور امریکہ کے عوام کے ایرانی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایرانی اقتدار ایرانی عوام کے اظہار رائے کی آزادی کو دبا رہا ہے اور اس اقتدار کا جواب دہ بنایا جائے گا۔ امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے اعتراف کیا ہے کہ مسلح احتجاجیوں نے ایرانی فورس پر گولیاں چلائی تھیں۔ ٹرمپ نے یہ کہا کہ وہ یہ نہیں جانتے کہ ایرانی عوام پہلوی کو قبول کریں گے یا نہیں۔ امریکی صدر نے کہا کہ ہماری فوج چوکس ہے۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایران سے متعلق تمام آپشنز بدستور کھلے رکھے ہیں۔ انہوں نے پریس بریفنگ میں کہا کہ صدر ٹرمپ ایران کی صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ ٹرمپ اور ان کی ٹیم نے مظاہرین کی ہلاکتیں جاری رہنے پر ایران کو سنگین نتائج سے خبردار کر دیا ہے۔
ٹرمپ انتظامیہ نے ایران سے تعلق کی وجہ سے کئی شخصیات اور کمپنیوں پر پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ امریکی وزارت فائنانس کی ویب سائٹ کے مطابق امریکہ نے ایران پر نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ متحدہ عرب امارات، سنگاپور، برطانیہ اور ایران میں قائم 12 کمپنیوں پر بھی نئی پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ ایرانی نجات 11 شخصیات پر بھی پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ آخر میں ہیڈ لائنز پر ایک مرتبہ پھر نظر ڈالیں گے۔ مہاراشٹر کے 29 بلدیات کے من جملہ 20 سے زیادہ کارپوریشنز پر بی جے پی کی قیادت والے اتحاد کا قبضہ۔ بی ایم سی پر ٹھاکرے خاندان کی ادارہ داری ختم، کانگریس کا ناقص مظاہرہ۔ مہاراشٹر کے بلدی انتخابات میں مجلس اتحاد المسلمین کا شاندار مظاہرہ۔ بی ایم سی میں کھلا کھاتا، اورنگ آباد میں 30، امراوتی میں 11، مالیگاؤں میں 24، ناندیڑ میں 10 سے زیادہ وارڈ پر کامیابی، سبز پرچموں کے ساتھ جشن۔ بی جے پی ہندو ثقافتی ورثے کو تباہ کر رہی ہے۔ آج تک کسی بھی ملک نے اپنے ثقافتی ورثے کو ایسا تباہ نہیں کیا۔ اکھلیش یادو کی مودی حکومت اور یوگی حکومت پر تنقید۔ اڑیسہ کے بالاسور میں مسلم نوجوان کو ہجومی تشدد میں ہلاک کر دیا گیا۔ کائٹ فیسٹیول مستقبل میں ایک قومی فیسٹیول بنے گا، عوام کو مربوط کرے گا، دلی میں وزیر داخلہ کا خطاب۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے عادل آباد ضلع میں چانکا پوراٹا بیرج پمپ ہاؤس کا کیا افتتاح۔ مبینہ انحراف کرنے والے ارکان اسمبلی سے متعلق 2 ہفتوں میں قطعی فیصلہ لیں، سپریم کورٹ کی اسپیکر کو سخت ہدایت۔ حیدرآباد کے مختلف مقامات پر پولیس کی تلاشی مہم اور فلیگ مارچ، امن متاثر کرنے والوں کو سخت انتباہ۔ ایران سے متعلق امریکہ کے موقف پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں مختلف ممالک کا اظہار تشویش۔ جارحیت کی گئی تو فیصلہ کن جواب دیں گے، ایرانی مندوب کا انتباہ۔ نوبل انعام یافتہ وینزویلا کی جہاد کار مچاڈو نے ٹرمپ سے کی ملاقات، میڈل کیا حوالے، پہلوی کو ایران کے عوام قبول کریں گے یا نہیں، ٹرمپ جواب دینے سے قاصر۔ نیوز ایٹ 4 میں بس اتنا ہی۔ اعظم علی خان یوسف زئی کو دیں اجازت، خدا حافظ۔